अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। बेटा अपना बहुत सा ख्याल रखें। शदीद सर्दी का मौसम शुरू हुआ है, आपने अपने आप को गर्म रखना है, गर्म कपड़े इस्तेमाल करने हैं। जी बेटा, आज जो हमारा लेक्चर है ना सोशल स्किल पे है। कल इसका पहला लेक्चर जो है वो आप ले चुके हैं इस टॉपिक पे। आज दूसरा लेक्चर है, जो हमारे पास सब्जेक्ट है वो है एसएस मीन सोशल स्किल। सोशल स्किल पे जो हम पहले टॉपिक कर चुके हुए हैं वो है हुस्न माशरत और इस्लाम। बेटा सोशल स्किल का मतलब माशरती महारतें हैं, यानी हम एक माशरे को बेहतर से बेहतर कैसे कर सकते हैं। हम एक माशरे को बेहतर से बेहतर कैसे कर सकते हैं। हमारे अंदर जो छोटी छोटी खामियां होंगी, अगर हम उसको दूर कर देंगे तो पहले हमारा घर बेहतर होगा, और घर बेहतर हो जाएंगे तो माशरा खुद ब खुद बेहतर होता जाएगा। हुस्न माशरत और इस्लाम के एक बेहतरीन माशरा बनाने के असूल मैं आपको इसमें बता चुकी हूँ। ख़ानदानी निज़ाम, माशरे के बाद हम अपने ख़ानदान को किस तरह बेहतर कर सकते हैं, इस्लामी तौर तरीक़ों के मुताबिक अपने ख़ानदान को मजबूत कैसे कर सकते हैं। जो थर्ड टॉपिक है वो है बाज़ार और ख़रीदो फ़रोख्त। इस पर जो फर्स्ट लेक्चर है वो आप ले चुके हुए हैं। आज हमारा सेकंड लेक्चर है, ठीक है स्टूडेंट्स। बाज़ार और ख़रीदो फ़रोख्त। बाज़ार और ख़रीदो फ़रोख्त से तो छोटे से छोटे सब तमाम बच्चे वाकिफ़ होंगे, क्योंकि हर बच्चे का बाज़ार से और ख़रीदो फ़रोख्त से वास्ता पड़ता है। अपनी माइनर से माइनर चीज़ को ख़रीदने के लिए, टॉफ़ी, चॉकलेट, कैंडीज़ वगैरह ख़रीदने के लिए बाज़ार में उसको जाना पड़ता है, ख़रीदो फ़रोख्त करनी पड़ती है, और उसको पता होता है कि इतने पैसों में ये चीज़ आती है, ये चीज़ के लिए मुझे इतने पैसे होने चाहिए। तो बेटा पहले मैं आपको ख़रीद के और फ़रोख्त के मायने बताऊँगी। ख़रीद के मायने है मोल लेना, यानी रुपए पैसे के बदले में कोई चीज़ लेना। ख़रीद के मायने है मोल लेना, रुपए पैसे के बदले में कोई चीज़ लेना। और फ़रोख्त के मायने है बेच देना, रुपए पैसे के बदले में कोई चीज़ दे देना। अब कल लेक्चर के दौरान मैंने आपको ख़रीदो फ़रोख्त के सुनहरी असूल बताए थे, जिन पर अमल पैरा होकर ना सिर्फ हम खुद बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, बल्कि दूसरे लोगों को भी बेहतरीन ज़िंदगी दे सकते हैं। सबसे पहला असूल, ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले दोनों रज़ामंद हो, यानी जो चीज़ बेच रहा है, जो ख़रीद रहा है, जो फ़रोख्त कर, दोनों रज़ामंद हो चीज़ बेचने पे। ये पहला असूल है। दूसरा, नाप तोल में कमी बेशी ना हो। मैंने आपको बताया था हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पे अज़ाब जो आया था वो नाप तोल में कमी बेशी की वजह से। मसलन वो किलो चीज़ देते थे तो पैसे 1.5 किलो के लेते थे, ज़्यादा लेते थे। जब वो सामान कोई देते थे तिजारत का, 12 के पैसे लेते थे, 10 सामान में चीज़ें मौजूद होती थी। इसी नाप तोल में कमी बेशी की वजह से हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब आया था। फिर तीसरी अहम चीज़, ख़रीदो फ़रोख्त का जो माल हो वो हराम ना हो। देखें बेटा, जिन चीज़ों को इस्तेमाल करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें मना किया वो हमारे मज़हब में हराम है, उन चीज़ों की ख़रीदो फ़रोख्त भी हराम है। यानी जो माल ख़रीदो फ़रोख्त के लिए रखा गया हो वो हराम ना हो, और ना ही माल की बिला वजह या बेजा तारीफ़ कीजिए। हमारे माल में ऐसी खूबी है नहीं, लेकिन हम दुकान बेचने की खातिर लोगों के सामने उसकी बड़ी तारीफ़ कर रहे हैं, ये भी गलत है। ख़रीदो फ़रोख्त करने वाला माल किसी किस्म के ऐब में ना हो। अगर वो माल ऐब शुदा है, थोड़ा सा ख़राब है, दुकानदार को चाहिए कि वो पहले बताए फिर माल बेचे। नंबर 5 पॉइंट आ जाता है कि वादे की पासदारी करें। सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, जो वादा करे उसको पूरा करे, अपनी अदायगियों में नरमी इख्तियार करे, सख्ती ना करे, अमानत से, सच्चाई और पूरी दयानतदारी से ख़रीदो फ़रोख्त करे। अल्लाह ताला उसके माल में बरकत डालेगा, ना सिर्फ उसके माल में बल्कि दूसरे लोगों के लिए भी बरकत का बाइस बनेगा। किसी की मजबूरी से फ़ायदा ना उठाएं। ये होता है बाज़ हम कोई मजबूर होता है, उसको पैसों की ज़रूरत है, वो अपनी अच्छी खासी बेहतरीन चीज़ कम कीमत पर बेचने के लिए मजबूर हो जाता है। हम उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं और उसको कम कीमत में चीज़ है, हालांकि हमारे पास पैसे होते हैं ज़्यादा देने के लिए भी, उसको असल कीमत देने के लिए भी पैसे होते हैं, लेकिन हम उसकी मजबूरी से फ़ायदा उठा के उससे कम कीमत में वो चीज़ ले लेते हैं, जो कि हमारे मज़हब में गलत है। अब देखें बेटा, हलाल तरीके से की गई जो तिजारत है भी, तिजारत यानी ख़रीदो फ़रोख्त भी जन्नत में जाने का रास्ता है। एक सच्चा अमीन ताजिर क़यामत के रोज़ अम्बिया, सादिकीन और शुहदा के साथ होगा। देखिए कितना अहम मकाम है। अम्बिया अलैहिस्सलाम, सादिकीन, जिन्होंने दुनिया में कितनी नेकियां की, कितना
صبر کیا، اور ایک ایسا تاجر جو صرف ایمانداری اور سچائی سے کاروبار کر رہا ہے، وہ قیامت کے روز انبیاء اور صادقین اور شہداء کے ساتھ ہو۔ خرید و فروخت کے مختلف ادوار ہیں، مختلف دور میں مختلف طریقوں سے چیزیں خریدی جانے لگی، کیونکہ پہلے زمانے میں جب روپے پیسے کا کوئی تصور نہیں تھا تو ہر انسان ہر چیز خود پیدا نہیں کر سکتا تھا۔ ایک کسان تھا، وہ فصلیں پیدا کر لیتا تھا لیکن پاؤں میں پہننے کے لیے چپل نہیں بنا سکتا تھا، بیمار ہوتا تھا تو ڈاکٹر سے دوائی نہیں لے سکتا تھا۔ اس طرح لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے سے اشیاء اور خدمات کا تبادلہ کرنا شروع کیا۔ ایک موچی جو جوتے بناتا تھا، وہ اپنے جوتے کسان کو دے کے اس سے اناج لے لیتا تھا، ڈاکٹر کو حکیم یا ڈاکٹر کو دے کر اس سے دوائی لے لیتا تھا۔ اس طرح اپنی مختلف جوتے مختلف لوگوں کو دے کر ان کی خدمات بھی لے لیتا تھا۔ اسی طرح اس دور میں لوگوں نے اشیاء اور خدمات کا آپس میں تبادلہ شروع کیا۔ اسے بارٹر سسٹم یعنی تبادلے کا نظام کہتے تھے۔ تب غلہ بانی، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا، تب غلہ بانی تجارت سب سے پسندیدہ اور منافع بخش روزی کمانے کے ذریعے سمجھے جاتے تھے۔ اس زمانے میں خرید و فروخت کے لیے دینار اور درہم استعمال ہوتے تھے۔ یہ دینار اور یہ درہم سونے اور چاندی کی دھاتوں کے بنے ہوتے تھے، سکے کی طرح کے ہوتے تھے۔ اس کے بعد پھر خلافت کا دور آیا، جب بادشاہوں کی حکومت تھی، تب مال کی خرید و فروخت کے لیے اشرفیاں استعمال کی جاتی تھیں۔ کسی بھی اشیاء اور خدمات کی خرید و فروخت کے لیے سونے اور چاندی کی دھاتوں سے بنی ہوئی یہ اشرفیاں استعمال کی جاتی تھیں۔ پھر آہستہ آہستہ ملک میں پوری دنیا میں ترقی ہوتی گئی۔ اشیاء اور خدمات کی خرید و فروخت کے لیے کرنسی نوٹ کا استعمال ہونا، ہر ملک اپنا کرنسی نوٹ ہے، ہر کویت میں، پاکستان میں، ایران میں، آسٹریلیا میں، ہر جگہ مختلف قسم کے انہوں نے مختلف کرنسی نوٹ بنائے ہوئے ہیں جو ان کے ملک میں چلتے ہیں۔ پہلے زمانے میں ہر ملک کا، کسی بھی ملک کا کرنسی نوٹ صرف وہی چلتا تھا جو اس ملک میں استعمال ہوتا تھا، لیکن اب جیسے جیسے ترقی ہوتی گئی ہے تمام ملکوں میں ہر ملک کا کرنسی نوٹ استعمال ہو جاتا ہے۔ ہم آج کے دور میں کرنسی نوٹ کے ذریعے سے کہیں سے بھی کچھ بھی خرید سکتے ہیں۔ ایک اور سب سے اہم ایک چھوٹی سی بات آپ کو بتاؤں، حضرت عبد الرحمن بن عوف بہت بڑے تاجر تھے۔ ان کی تجارت کا سامان جو ہے نا کئی 100 کلومیٹر تک پھیلا ہوتا تھا، اونٹوں پہ، گھوڑوں پہ انہوں نے سامان لادا ہوتا تھا جب ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک سامان کے لیے جاتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف ایک ایسے تاجر تھے جنہیں ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمان کے تاجر کا لقب دیا تھا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ صرف 3 خوبیاں تھیں ان کے اندر۔ اگر ہم میں بھی وہ 3 خوبیاں ہو جائیں تو یہ پورا معاشرہ بہترین معاشرہ بن سکتا ہے۔ سب سے پہلی خوبی کیا تھی کہ وہ تجارت کے باعث کبھی باجماعت نماز نہیں چھوڑتے تھے۔ اپنی روزی روٹی میں انہوں نے کبھی نماز کو نظر انداز نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مال و اسباب میں برکت پیدا کر دی۔ خرید و فروخت میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، جیسا مال ہے، کبھی بعض اوقات سفر کرنے کے دوران بارش کی وجہ سے کسی وجہ سے مال و اسباب خراب ہو جاتا تھا، لیکن جب وہ بیچتے تھے تو وہ اس کی ساری خرابی بیان کرتے تھے کہ یہ مال اتنا خراب ہے تو اتنے پیسے ہونے چاہیے۔ اس جھوٹ نہ بولنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بے انتہا برکت دی تھی ان کی روزی میں۔ کبھی ذخیرہ دوزی نے کی، لوگوں سے منافع کمانے کے لیے مال کو گودام میں ذخیرہ نہیں کیا کہ کل کنا کو کوئی قیمت جب زیادہ ہو جائے گی تب ہم مارکیٹ میں لے آئیں گے اور اس کو بیچ دیں گے، اس سے زیادہ منافع کمایا جائے گا، جو کہ آج کل کے دور میں بہت زیادہ ہوتا ہے۔ چینی کے معاملے میں، چاولوں کے معاملے میں، آٹے کے معاملے میں آئے دن روز ایسی خبریں سننے کو ملتی ہیں کہ یہ ہمارے ملک میں کمی بیشی ہو گئی ہے۔ یہ کمی بیشی ہوتی نہیں ہے، مختلف تاجر اپنے مال پر زیادہ منافع کمانے کے لیے اس کو ذخیرہ کر دیتے ہیں، پھر جیسے ہی اس میں لوگوں کی مانگ بڑھتی ہے وہ مارکیٹ میں لے آتے ہیں اور اس کو زیادہ قیمت پر فروخت کر دیتے ہیں، اپنے زیادہ فائدے کے لیے وہ اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں۔ تو بیٹا آپ لوگوں نے اس بات کا دھیان رکھنا، آپ نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو۔ خرید و فروخت کرتے ہوئے ان اصولوں کو، ان باتوں کو ذہن میں رکھیں تاکہ بہترین معاشرہ بن سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔